भारतीय सरपरस्ती में जारी प्रॉक्सी जंग, अब कोई छुपी हुई बात नहीं रही। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का क्वेटा में कबायली अमायदीन के जिरगे से खिताब, कहा ये प्रॉक्सी जंग हमारे अवाम, तरक्की, अमन के खिलाफ खुली दहशतगर्दी है। वाज़ेह सबूत है कि भारत बलोचिस्तान में दहशतगर्द नेटवर्क्स की पुष्ट पनाही कर रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, पाकिस्तान का मुस्तकबिल एक मुस्तहकम, खुशहाल बलोचिस्तान से जुड़ा हुआ है। किसी को भी पाकिस्तान की जानिब मैली आंख से देखने की इजाजत नहीं देंगे। सदर आसिफ जरदारी ने वजीर आजम शहबाज शरीफ से गुफ्तगू में कहा, पाकिस्तान की कामयाबियों को आज दुनिया तस्लीम कर रही है। हमने मिलकर पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करना है। मुलाकात में मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वजीर आजम ने हालिया गैर मुल्की दौरों की तफसीलात से आगाह किया। बताया, दोस्त ममालिक के दौरे बहुत कामयाब रहे। अफवाज पाकिस्तान की बहादुरी के बायस कोई भी पाकिस्तान की जानिब मैली आंख से नहीं देख सकता। जनूबी एशियाई खित्ते में न्यूक्लियर तसादुम का खतरा मौजूद है। अदम एतमाद की फजा में कोई मैकेनिज्म काम नहीं करता। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का सिंगापुर में शंग्रीला डायलॉग से खिताब, कहा, जनूबी एशिया में गैर हल शुदा तनाज़ा कश्मीर मौजूद है। पाकिस्तान भारत से बाइज्जत, बराबरी और एहतराम पर मबनी मुस्तकिल अमन का ख्वाहां है। जनूबी एशिया की सलामती के लिए मुज़ाकरात नागुज़ीर हैं। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने भारत की जानिब से पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करने को बैनुल अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी करार दिया। कम उम्री की शादी के खिलाफ कानून मुस्तरद, JUI ने तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं, कुरान और सुन्नत के बरक्स कोई कानून साजी नहीं हो सकती। मजीद कहा, चीन की क़यादत में एशिया इक़्तिसादी टाइगर बनने जा रहा है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात बेहतर अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान की सालिमियत पर कोई आंच नहीं आने देंगे। भारत से लड़ाई में जीत पाकिस्तान की हुई। फ्रांसीसी तज्जियाकार क्रिस्टोफर जेफलॉट का एतराफ, कहा, भारत की जानिब से सिंतास मुआहिदे को हथियार बनाना खतरनाक है। फ्रांसीसी तज्जियाकार ने पाकिस्तान की फजाई बरतरी का भी एतराफ किया। पाकिस्तान के हाथों शिकस्त भारत की सियासत पर गहरा और देर पा असर डालेगी। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस के तैयारों से मुताल्लिक इंकशाफ पर सदर कांग्रेस ने ऑपरेशन सिंदूर पर सवालात उठा दिए। मल्लिकार्जुन खड़गे का कहना है, हमें पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाई में नुकसान उठाना पड़ा। दिफाई कामयाबियों के गैर जानिबदाराना तज्जिए के लिए कमेटी बनाई जाए। पार्लियामेंट का हंगामी इजलास भी बुलाया जाए ताकि कौम को सच बताया जा सके। नायब वजीर आजम इसहाक डार का सिफारती मिशन। नायब वजीर आजम इसहाक डार का अफगान अबूरी वजीर खारजा से टेलीफोनिक राब्ता। अमीर खान मुत्तकी ने पाकिस्तान के सफीर की तैनाती के अहम सिफारती फैसले का खैर मकदम किया। कहा, अफगान हुकूमत ने भी सफरा की सतह पर तैनातियों का फैसला कर लिया। अमीर खान मुत्तकी ने फैसले को दो तरफा ताल्लुकात में अहम पेशरफ्त करार दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की क़यादत में सिफारती मिशन अमेरिका पहुंच गया। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा और सलामती काउंसिल के अराकीन को खित्ते की सूरत हाल से आगाह करेगा। वफ्द गैर वाबस्ता ममालिक की तंजीम के अराकीन से भी मुलाकात करेगा। OIC ग्रुप को न्यूयॉर्क में ब्रीफिंग देगा। पाकिस्तानी वफ्द 3 जून को वाशिंगटन पहुंचेगा और 6 जून तक कयाम करेगा। वाशिंगटन में अमरीकी हुक्काम और थिंक टैंक से भी मुलाकातें होंगी। सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ लंदन चले गए। मियां नवाज शरीफ अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट से खुसूसी तैयारे के जरिए लंदन रवाना हुए। नवाज शरीफ तकरीबन 2 हफ्ते लंदन में कयाम करेंगे। ईद उल अजहा भी वहीं मनाएंगे। साबिक वजीर आजम लंदन में मामूल का तिब्बी मुआयना भी करवाएंगे। PP 52 समड़ियाल के जिमनी इलेक्शन इंतखाबात के लिए पोलिंग का वक्त खत्म। वोटों की गिनती जारी। नून लीग की हिना अरशद, PTI के हिमायत याफ्ता फाखिर निशात, पीपल्स पार्टी के राहील कामरान चीमा और दीगर आजाद उम्मीदवारों में मुकाबला। निशस्त मुस्लिम लीग नून के MPA अरशद बड़ाइच की वफात के बाद खाली।
وفاقی بجٹ کے لیے معاشی تھنک ٹینک اکنامک پالیسی اینڈ بزنس ڈیولپمنٹ تجاویز بجٹ میں ٹرانزیکشن ٹیکسز کا بوجھ 2 سے 2.5% کرنے کی تجویز دے دی۔ پاکستان ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی کو فعال کرنے کے لیے بھی سفارش، جائیداد کی فروخت پر ٹیکسز 1.5 سے 2% کرنے کی بھی سفارش کر دی گئی۔ حجاج کرام کی سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات، سعودی سیکیورٹی فورسز حجاج کی سلامتی یقینی بنانے کے لیے پرعزم۔ حج کے موقع پر فول پروف سیکیورٹی انتظامات کے لیے فوجی مشقوں کا انعقاد، فوجیوں کی ہیلی کاپٹروں اور دیگر عسکری ساز و سامان کے ساتھ استعمال کا عملی مظاہرہ کیا گیا۔ حج کے بعد 11 جون سے عمرہ سیزن شروع کرنے کا بھی فیصلہ، 10 جون سے عمرہ ویزا کے اجرا کا سلسلہ شروع کیا جائے گا۔ پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی کا بڑا فیصلہ، نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے لیے بزنس اور مارکیٹنگ پلان تیار کیا جائے گا۔ ماہر کمپنیوں سے بولیاں طلب، نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی بین الاقوامی سطح پر مارکیٹنگ کی جائے گی۔ ایئرپورٹ کا 5 سے 10 سال کا بہترین بزنس پلان تیار کرنے کا بھی فیصلہ۔ اسرائیل نے غزہ میں ظلم کی انتہا کر دی، امدادی مرکز پر وحشیانہ حملہ، 31 فلسطینی شہید اور 120 زخمی ہو گئے۔ گزشتہ ہفتے اسرائیلی حملے میں شہید 9 بچوں کا زخمی باپ بھی اسپتال میں دم توڑ گیا۔ عرب میڈیا کے مطابق شہید ڈاکٹر حمدی النجار کا ایک بیٹا تاحال زیر علاج ہے۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی حملوں میں اب تک شہید فلسطینیوں کی تعداد 54,381 تک پہنچ گئی۔ حماس نے غزہ میں جنگ بندی کی امریکی پیشکش مسترد کر دی۔ امریکی نمائندہ برائے فلسطین سٹیو وٹکوف نے حماس کے رد عمل کو ناقابل قبول قرار دے دیا، کہا حماس کو چاہیے جنگ بندی تجویز قبول کرے۔ حماس نے امریکی مندوب کے موقف کو غیر منصفانہ اور جانبدارانہ قرار دے دیا، کہا امریکہ کا جھکاؤ اسرائیل کی طرف۔ انسانیت کے خلاف جرائم کا مقدمہ، بنگلہ دیش کی عدالت نے سابق وزیر اعظم حسینہ واجد پر فرد جرم عائد کر دی۔ حسینہ واجد کو مظاہروں میں ہلاکتوں کا مرکزی منصوبہ ساز اور ذمہ دار قرار دے دیا گیا۔ سابق وزیر داخلہ اور آئی جی پولیس بھی شریک مجرم قرار۔ قتل کے مقدمے میں ڈھاکہ کے سابق پولیس کمشنر حبیب الرحمان بھی نامزد۔ تائیوان چین کا داخلی معاملہ ہے، امریکہ آگ سے نہ کھیلے۔ چین کا امریکی وزیر دفاع کے تائیوان سے متعلق بیان پر سخت رد عمل۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے امریکہ غیر ذمہ دارانہ بیانات سے خطے میں کشیدگی کو ہوا دے رہا ہے۔ چین قومی مفادات اور خود مختاری کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے۔ عید قریب آتے ہی مویشی منڈیوں میں رش بڑھ گیا۔ دمبے، بکرے، اونٹ اور بیل سب کی توجہ کا مرکز۔ خریداروں کا جانوروں کی قیمتیں زیادہ ہونے کا شکوہ، خریداری کا رجحان بھی جاری۔ فخر پاکستان اور ایشین گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم آج رات لاہور پہنچیں گے۔ لاہور ایئرپورٹ پر ارشد ندیم کے شاندار استقبال کی تیاریاں مکمل۔ گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم نے کامیابی قوم کی دعاؤں کا نتیجہ کر بنگلہ دیش اور قومی ٹیم کے اعزاز میں گورنر ہاؤس لاہور میں استقبالیہ۔ صدر آصف زرداری اور چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے شرکت کی۔ صدر مملکت نے کہا پاکستان اور بنگلہ دیش کو قریب لانے کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں دونوں ملکوں کی فلاح کے لیے کام کرنا ہوگا۔ بنگلہ دیش ٹیم بطور سفیر پاکستان آئی ہے، نئی نسل علیحدگی کا درد نہیں جان سکتی، ہمیں اس کا درد کا مداوا کرنا ہے۔ کھیل باہمی رابطوں کا اہم ذریعہ ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 3 میچوں پر مشتمل T20 سیریز کا تیسرا اور آخری میچ آج ہوگا۔ میچ قذافی اسٹیڈیم لاہور میں رات 8 بجے کھیلا جائے گا۔ میزبان پاکستان کو سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل۔ پاکستان کرکٹ جولائی میں بنگلہ دیش کا دورہ کرے گی۔ 3 T20 میچز کھیلنے 18 جولائی کو ڈھاکہ پہنچے گی۔ دورہ بنگلہ دیش کے بعد پاکستان ٹیم ویسٹ انڈیز سے بھی T20 سیریز کھیلے گی۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف 3 T20 میچز کی سیریز 31 جولائی سے شروع ہوگی۔ بھارت کا خواب ادھورا رہ گیا۔ تھائی لینڈ کی حسینہ اپل سچاتا مس ورلڈ 2025 بن گئیں۔ فرسٹ رنر اپ ایتھوپیا، سیکنڈ رنر اپ پولینڈ اور تھرڈ رنر اپ پارٹینی کیو قرار۔
بھارتی شہر حیدرآباد میں ہونے والے عالمی مقابلوں میں 108 ممالک کی اور سدا بہار گیتوں کے خالق ریاض الرحمان ساغر کو بچھڑے 12 سال ہو گئے۔ ریاض الرحمان ساغر نے 2000 سے زائد نغمات لکھے جو کئی فلموں کی کامیابی کا سبب